अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक हूँ। आज आप लोग के लिए यार सी यूनिक सी डिश लेके आई हूँ। आज बना रहे हैं हम हैदराबादी कद्दू का दालचा। आप इसे हैदराबादी कद्दू का दालचा कहें, आप इसे बघारे दालचा कहें, आप इसे चने की दाल कद्दू गोश्त कहें, जो भी कहें, लेकिन ये बहुत ही मज़ेदार सा बनता है। आप मेरी ही रेसिपी से इसको बनाएंगे तो आपकी वाह वाह होने वाली, घर वालों के दिलों पे आप राज करेंगे इसको बनाने के बाद। तो चले हम जी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। और फिर इसको आज हम बना भी रहे हैं फुल देसी स्टाइल में। इसे मैं मट्टी की हांडी में बना रही हूँ। मैं मोस्टली घर में जो बनाती हूँ मट्टी की हांडी में ही चीज़ें बनाती हूँ, और उसका टेस्ट जो है ना, लेवल जो होता है ना, वो हाई होता है। तो चलें जी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। आपको पता है कि मैं प्रेशर कुकर में गोश्त नहीं गलाती। तो सबसे पहले जो हम गोश्त गला लेंगे, इसी मिट्टी की हांडी में ही गलाएंगे और बहुत आसानी से गल जाता है। 1 किलो मैंने जो है गोश्त लिया हड्डियों के साथ, और रवास वाला गोश्त लिया, यानी जिसमें थोड़ी सी चर्बी भी होती है। ठीक है, वो यानी जो गुदगुदा गोश्त होता है वो गोश्त लीजिएगा, क्योंकि उसका जो मज़ा होता है और जायका होता है ना, वो एक अलग ही होता है। यहाँ मैंने 1 किलो जो है गोश्त ले लिया हड्डियों के साथ और अवाज़ के साथ। 2 मैंने दरमियाने साइज़ के प्याज लिए हैं, जिन्हें मैंने चॉप कर लिया, ना ही बहुत मोटा चॉप किया है और ना ही बारीक किया है, क्योंकि पता भी नहीं चलेगा जब ये गल जाएंगे। अच्छा, एक चम्मच मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट ले लिया है, वो मैंने इसमें डाल दिया। अच्छा, मसाले भी इसमें बिल्कुल आम से यूज़ होंगे। 2 चम्मच पिसा हुआ धनिया, 1 चम्मच जो है आप रेड चिली पाउडर, और 1 चम्मच हल्दी लें, और इसके अंदर थोड़ा-सा पानी डालें। इतना पानी आप डाल दें कि गोश्त उंगली के जो 2 पोरे होते हैं ना, उससे ऊपर हो, ताकि गोश्त आराम से गल जाए। और आप 1 घंटा इसको ढक के रख दीजिएगा। कोई भी आप हटाएँ नहीं ढक्कन। 1 घंटे बाद आपका जो लुक है ना, वो ये आएगा। इतना अच्छा सा आपका गोश्त गल चुका होगा, हड्डियाँ भी अच्छी सी गल चुकी होंगी, और देखें सारा मसाला आपका बिल्कुल तैयार है। कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। बहुत ही मज़ेदार सा ये मसाला तैयार हो गया। अच्छा, मसाले वो जो इसमें यूज़ होंगे वो सिर्फ़ घर के ही मसाले यूज़ होंगे। एक चीज़ का ख़्याल रखिएगा, मैं इसमें तेल नहीं यूज़ करूँगी। इसमें मैं एंड में इसमें इसका बघार लगाऊँगी, जो कि इसकी जान होगी। बहुत ही कोई नेक्स्ट लेवल का जो है ना, ये दालचा तैयार हो जाएगा। और इसमें बिल्कुल भी अभी आपको तेल-वेल डालने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप जो है इस गोश्त को, हमारा जो है ये अच्छे से गल चुका है, हमारा मसाला भी अच्छे से गल चुका है। अब इसके अंदर हम कोई और मसाले नहीं डालेंगे सिवाय गरम मसाले के। बहुत ही आसानी से जो घर में दस्तयाब मसाले होते हैं वही मैंने इस्तेमाल किए हैं। एक मैंने जो है कद्दू ले लिया। आप लंबा वाला कद्दू लें, गोल वाला कद्दू लें, जौन सा भी कद्दू लें, उन्हें आप जो है दरमियाने साइज़ के साइज़ेस में कट कर लें। बहुत बड़े भी मत करिएगा, बहुत छोटे भी मत करिएगा। बहुत छोटे होंगे तो वो फिर खाने में नहीं आएंगे, बिल्कुल घुल जाएंगे। ठीक है, तो अगर आप चाहते हैं तो इनका बीच वाला पार्ट निकाल दें बीच का, वरना अगर आप नहीं चाहते तो मत निकालें। मेरे घर में मेरे बच्चे और हस्बैंड नहीं खाते, नहीं पसंद करते, तो मैं निकाल देती हूँ। अच्छा, कद्दू डालने के बाद गोश्त को अच्छे तरीके गोश्त के साथ इसको अच्छे से भून लें। तेल नहीं डालना, बिल्कुल इस चीज़ का वो रखिएगा, तेल नहीं डालना। तेल हम बिल्कुल एंड में डालेंगे जब हम इसका बघार लगाएंगे, यानी जब हम इसका तड़का लगाएंगे। अच्छे से इसको भून लेना है आपने कद्दू को इसके अंदर। अब आपने क्या करना है कि 2 दरमियाने साइज़ के टमाटर ले लेने, बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लें। मैंने इसका छिलका उतार के इसको बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया, और 3 से 4 पतली वाली हरी मिर्चें ली हैं, वो मैंने इसमें डाल दी। और अब इनको अच्छे से भून लेना है। अब मसाले वसाले बहुत ज़्यादा इसमें नहीं डलते हैं, बहुत ही अच्छा सा इसका फ्लेवर आता है। जब ये तैयार हो के निकलेगा तो आपको इसका आपको खुद अंदाज़ा होगा कि इसका जायका और बहुत मज़े का लगता है। अच्छा, आधा कप मैंने यहाँ मसूर की दाल ले ली है, जो बगैर छिलके की होती है। वो मैंने इसको भिगा लिया था 1 घंटा तकरीबन, और वो मैंने इसे पानी के साथ ही डाल रही हूँ। ये उबली भी नहीं है, कच्ची मसूर की दाल है। टमाटर डालने के बाद वो भी मैंने इसमें डाल दी है। अब इसको थोड़ा-सा हम पकने देंगे। उसके बाद हम इसमें चना दाल डालेंगे। चना दाल मैं इसमें बॉयल करके डालूँगी, कच्ची नहीं डालूँगी। मसूर दाल मैंने इसमें कच्ची डाली है। आप चाहें तो मसूर दाल ना डालें, ज़रूरी नहीं है। चना दाल भी खाली डाल सकते हैं। लेकिन ये कि मसूर दाल डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, बहुत अच्छा सा इसका एक थिक सा शोरबा भी बन जाता है। ठीक है, चना दाल की अगर आप खाली चना दाल डालना चाह रहे हैं तो आप चना दाल डाल लें। मसूर दाल डालने के बाद पानी के साथ मैंने इसमें डाली है, और इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। बहुत आसानी से बन जाने वाली चीज़ है ये, बहुत आसानी से ये सालन बन जाता है। और आप इसे जो है दावत वगैरह में भी बना सकते हैं। बड़ी यूनिक सी डिश और बहुत ज़ायकेदार बनती है। आप यकीन करें, आप जब इसका फाइनल लुक देखेंगे ना, आप खुद कहेंगे कि वाक़ई में बहुत मज़े की है, देखने में ही बहुत अच्छी लगती है। अब इसको आप ढाँक दें तकरीबन जो है ना 10-15 मिनट के लिए इसको ढाँक दें। उसके बाद जो है ना, ये इसका कलर आ गया है। देखें, अब मैं इसमें बिल्कुल पानी आपने सुखाना नहीं है, क्योंकि अगर पानी सुखा दिया तो फिर चने की दाल भी हमने इसमें ऐड करनी है। अच्छा, ये 250 ग्राम यानी 1 पाव से ज़्यादा है मेरे पास चने की दाल। इसको मैंने उबाला हुआ है, बहुत ज़्यादा नरम नहीं किया, बस दरमियाना किया। वो मैंने इस चने की दाल को मैंने डाल दिया है। मैंने थोड़ी रोक ली है मिक्स करके। मैंने देखा है कि कहीं बहुत ज़्यादा तो नहीं हो रही, लेकिन मुझे लगा नहीं ठीक है, मुझे और डाल देनी चाहिए। 250 ग्राम यानी 1 पाव से ज़्यादा चने की दाल है।
مسور کی دال میں نے آدھا کپ لیا تھا، 1 کدو لیا اور 1 کلو میں نے گوشت لیا ہے۔ آپ گوشت کی مقدار چاہیں تو کم بھی کر سکتے ہیں۔ ہڈی والا گوشت لیا ہے میں نے تقریباً، اور جو ہے اس کے اندر رواس والا میں نے گوشت لیا ہے۔ بہت ہی جو ہے نا ذائقے دار یہ سالن بنتا ہے، بہت ہی مزے کا بنتا ہے، اور اسی ریسیپی سے آپ ٹرائی کریں، اسی ریسیپی کو آپ بنائیں، آپ یقین کریں آپ کو بہت ہی مزیدار سی ڈش ملنے والی ہے جسے آپ ٹرائی کر سکیں۔ اچھا، نمک میں نے حسب ذائقہ اس میں ایڈ کر دیا ہے، جو بھی آپ اپنی کوانٹٹی کے حساب سے اس کو ڈالیے گا، ٹھیک ہے۔ اینڈ میں نے نمک ڈالا، گوشت کھلانے سے پہلے میں نمک نہیں ڈالتی، اب تو آپ لوگوں کو اس چیز کا پکا پتہ چل گیا ہوگا کہ میں نمک پہلے نہیں ڈالتی ہوں، اس لیے میں نے آج بتایا بھی نہیں۔ اب تھوڑا سا اس میں پانی ڈالا ہے اور 10 منٹ کے لیے میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ اب یہاں پر جو ہے نا دال بھی اچھے سے گھل گئی ہے، گوشت بھی اچھے سے، اور کدو بھی ہمارا بہت اچھے سے گھل گیا۔ تھوڑا سا میں نے جو ہے نا اس میں آدھا کپ املی کا پلپ ڈالا ہے۔ املی کا پلپ ڈالنے کے بعد جو ہے نا 5 منٹ کے لیے آپ اس کو پکنے دیں۔ املی کا پلپ ڈالنے کے بعد کوئی بھی چیز زیادہ مت پکائے گا ورنہ کھٹاس بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ کدو دیکھیں آپ کتنے اچھے سے گل چکے ہیں، میں نے چھری مار کے آپ کو دکھایا۔ گوشت تو بالکل آپ اس کو جب توڑیں گے نا ہاتھ سے تو بالکل حلوہ ہو جائے گا، اور آپ اسے مٹکے میں ہی، یعنی مٹی کے جو یہ مٹکا ہے اسی میں بنائیں گے نا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنا اچھا ذائقہ ہوگا اس کا۔ اب یہاں ہم تڑکے کی تیاری کر رہے ہیں۔ تیل آپ اپنی کوانٹٹی کے حساب سے لے لیجیے گا۔ یہاں میں تیل لے رہی ہوں، تیل کو اچھے سے گرم کرنے کے بعد تیل ہمارا جب اچھے سے گرم ہو جائے گا تو ہم اس کے اندر اپنا تڑکے کی چیزیں ڈال دیں گے۔ تڑکے کی چیزوں میں میرے پاس ہے کڑی پتہ میں ڈال رہی ہوں، اس میں گول والی لال مرچ ہے، 10 سے 12 ہے تقریباً گول والی لال مرچ ہے، اور 2 بڑے چمچ بھر کے زیرے کے میں نے ڈالنے ہیں۔ تڑکا میں نے آپ کو پہلے بھی اپنی ویڈیوز میں بتایا کہ اس کو جو ہے نا تڑکے کا بڑا خیال رکھنا ہے آپ نے، اس کو آپ نے جلانا نہیں ہے، لیکن جو ہے آپ نے لال مرچ کو اور زیرے کو نا آپ نے اس کا کلر بڑا اچھا سا دینا ہے۔ بہت سے لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ یہ جل گئے، نہیں جلے نہیں ہے، یہ آپ نے اس کا کلر اتنا اچھا دینا ہے کہ جب آپ اس کو جس چیز میں بھی ڈال رہے ہیں تو اس کا جو لیول ہے نا وہ زبردست ہو جائے۔ یہ دیکھیں آپ، تڑکا میں نے اس میں ایڈ کر دیا اپنے دالچے کے اندر، اور جو اس وقت خوشبو پھیل رہی ہے نا، یقین نہیں کریں بہت مزے کی خوشبو اس وقت آ رہی ہے، اور یہ بہت ہی زبردست سا ہمارا دالچا تیار ہو چکا ہے۔ اب اس میں جو ہوں گارنش کروں گی۔ گارنش میں آپ ہری مرچیں بھی ڈال سکتے ہیں، آپ اس میں جو ہے دھنیا اور ادرک ڈال سکتے ہیں۔ اچھا، تڑکے میں نا پیاز کا تڑکا مت دیجیے گا، بہت سے لوگ کدو کے دالچے میں پیاز کا تڑکا دیتے ہیں، مٹھاس بہت بڑھ جائے گی کیونکہ پیاز ہم پہلے ہی اس میں ایڈ کر چکے ہیں۔ میں نے چاپ کر لیا تھا ادرک میں نے ڈال دیا ہے۔ ادرک یہ ہوتا ہے ہاضمے کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے۔ جو ہے فریش کورینڈر یعنی کہ جو دھنیا ہے، تازہ دھنیا، وہ میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ ہری مرچیں میں ایڈ نہیں کر رہی ہوں، ہری مرچیں میں کیونکہ پکاتے ہوئے بھونتے ہوئے ڈال چکی ہوں، پھر اور جو ہے لال مرچیں بھی اس کے اندر میں نے ڈالی ہیں گل والی۔ آخر میں اسے گرم مسالے سے گارنش کر دیں، اور جو ہے 5 منٹ کے لیے آپ اس کو ڈھک کے رکھتے ہیں۔ آپ کا دالچا زبردست سا تیار ہے، بہت ہی مزیدار سا بنتا ہے، اس کو آپ نے ٹرائی ضرور کرنا ہے۔ ہمارے گھر میں بڑے بچے سبھی اس کو بہت پسند کرتے ہیں، اور یہ احمد کی اسپیشل جو مرچیں ہوتی ہیں اس کے ساتھ ہم کھاتے ہیں، اور پاپڑ ساتھ تل لیتے ہیں، چاولوں کے ساتھ کھائیں، اب سے روٹی کے ساتھ کھائیں، جس بھی چیز کے ساتھ کھائیں بہت ہی مزے کا لگتا ہے۔ نان کے ساتھ بھی یہ بہت اچھا لگتا ہے کیونکہ یہ بالکل پتلا بھی نہیں ہوتا اور بہت زیادہ گاڑھا بھی نہیں ہوتا۔ یہ جو ہے میں آپ کو دکھا رہی ہوں سرو کر کے، ہم نے چاول کے ساتھ میں نے بنایا تھا یہ دالچا، بہت ہی اچھا، بہت ہی زبردست سا بنا۔ آئی ہوپ آپ کو ریسیپی پسند آئے گی اور آپ نے اس کو ضرور ٹرائی کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کی بھی گھر میں جو ہے نا واہ واہ ہونے والی ہے، اور بہت ہی زبردست سی آپ کی تعریفیں ہونے والی ہیں۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں جو ہے سپورٹ کریں، ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ آپ کی سپورٹ ہوگی تو ہم اور اچھی ریسیپیز آپ کے لیے لے کے آئیں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت جلد نئی ریسیپی کے ساتھ ہوں گے۔ اللہ حافظ۔